अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आदिल निज़ामी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम मुल्की और इलाकाई सियासत पर बात करेंगे। बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब से बात करते हैं। मखदूम साहब, कैसे हैं आप? शुक्रिया। गुज़िश्ता रोज़ आपकी बर्थडे थी, सबसे पहले तो आपको सालगिरह मुबारक। बहुत मेहरबानी। मखदूम साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, तकरीबन तीनों जो बड़ी सियासी जमातें हैं पाकिस्तान की, उसका हिस्सा रहे हैं। तीनों जमातों में फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि तहरीक इंसाफ पाकिस्तान में एक नई सोच की तर्जुमानी कर रही है। जो पाकिस्तान की आज की ज़रूरियात है ना, पाकिस्तान के नौजवान और पाकिस्तान के शहरी की जो आज की ज़रूरियात हैं, उसका प्रचार तहरीक इंसाफ कर रही है। मिसाल के तौर पर आज का नौजवान चाहता है निज़ाम में इस्लाहात हों, तहरीक इंसाफ उसकी अलंबरदारी कर रही है। आज की जो शहरी है वो करप्शन से तंग है। वो समझता है कि इदारे मफलूज होकर रह गए हैं, इदारे डिलीवर नहीं कर रहे। तो तहरीक इंसाफ करप्शन के खिलाफ हमने एक महाज बनाया हुआ है। आज का जो हमारा शहरी है वो समझता है कि इंसाफ हो, मेरिट का निज़ाम हो, नौकरियां मिलें तो अहलियत की बुनियाद पर मिलें, सियासी सिफारिश की बुनियाद पर न मिलें। तहरीक इंसाफ उन चीज़ों की बात कर रही है। लोग इंसाफ चाहते हैं। तहरीक इंसाफ रूल ऑफ लॉ की बात कर रही है। जो पुरानी जमातें हैं वो अभी उसी पुरानी डगर पर बात कर रही हैं जिससे लोग उकता गए हैं। मखदूम साहब, ये बताइएगा कि आपने 2 धरने दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, धरनों का मकसद क्या था और जो आपके अज़ाइम थे, जो आपके गोल्स थे, वो अचीव नहीं कर पाए आप लोग? जी नहीं, देखिए, धरने का मकसद ये था कि हम अपने इशू को हाईलाइट करें। और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि जो हमारा पहला धरना था, जो 126 दिन का धरना था, जो पाकिस्तान की सियासी तारीख का सबसे तवील पॉलिटिकल इवेंट जिसको आप कह सकते हैं, 126 दिन मुसलसल एक धरने को जारी रखना, लोगों की तवज्जो आप अपने तरफ मरकूज़ रखना और लोगों की पार्टिसिपेशन हो, आवाम की पार्टिसिपेशन हो, ये कभी ऐसा नहीं हुआ। जलसे होते हैं, मीटिंग्स होती हैं, आए और लोग चले गए। लेकिन 126 दिन बैठना बहुत बड़ा सियासी कारनामा था। अब ये हुआ क्यों? ये हुआ इसलिए कि मुस्लिम लीग नवाज की हट धर्मी और जिद। हम चाहते थे कि इंतखाबात शफाफ नहीं हैं। 4 हलकों का आप एक मुलाहजा कर लें, शफाफ थे या नहीं थे, और अगर वो थे तो हमारी तसल्ली हो जाएगी, हम अगले इंतखाबात का इंतज़ार करेंगे, और नहीं थे तो फिर असर नौ इस्लाहात की जाएं, इलेक्शन कमीशन के रिफॉर्म्स किए जाएं, और शफाफ इलेक्शन जो कि एक बुनियादी हक है हर शहरी का, उसको इस मुल्क में उस निज़ाम को राइज किया जाए। हमें कामयाबी हुई, जुडिशल कमीशन बनाने में हम कामयाब हुए, और जुडिशल कमीशन की रिकमेंडेशन जो 40 के लगभग आईं, उससे एक पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हमारे वजूद में आई, जो अपना काम कर रही है। और हमें तवक्को है कि आइंदा इंतखाबात से पहले उसकी रिपोर्ट आ जाएगी और उन इस्लाहात पर अमल पैरा होकर आइंदा के इंतखाबात शफाफ होंगे। अगर ऐसा हो जाता है तो उसकी बेहतरी, उसका समर सिर्फ तहरीक इंसाफ को नहीं, सबको मिलेगा, हर जमात को मिलेगा। आप हमेशा जो है जमहूरियत के दाई रहे हैं। अगर गिलानी दौरे हुकूमत देखें, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे, अदालतों में पेश होते रहे। अभी देखें तो गुज़िश्ता जो अदवार है, अभी जो हमारा मौजूदा हुकूमत है, उसमें आप लोगों ने 2 धरने दिए। अभी हुकूमत दोबारा जो है GIT, सुप्रीम कोर्ट। तो जमहूरी हुकूमतों को चलने क्यों नहीं दिया जाता? ये इनके मसाइल ऐसा क्यों हैं? आप क्या समझते हैं कि जमहूरी हुकूमतें क्यों डिलीवर नहीं कर पाती, और जब वो आती हैं कई साल आमरीत के बाद, तो उसके बाद उनको इस तरह के मसाइल का सामना होता है? पहली बात तो ये है कि जमहूरी हुकूमत को उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए, मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ। जमहूरियत को तसलसल से आगे चलना चाहिए, मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ। मैं कभी नहीं चाहूँगा कि कोई आइन से मावरा कोई कदम उठाया जाए जिससे जमहूरियत के रास्ते में कोई रुकावट पैदा हो, हरगिज़ नहीं। लेकिन आप देखिए, पिछली जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी उसने पूरा अपना टेन्योर किया, पूरे 5 साल मुकम्मल किए। ये हुकूमत है, इसने भी अपना, लेकिन वज़ीर आज़म को घर जाना पड़ा गिलानी साहब को। वो तो कंटेम्प्ट की वजह से ना। अगर वो कंटेम्प्ट न करते तो ना जाते। अगर वो सुप्रीम कोर्ट के कहने पर स्विस अदालत को खत लिख देते तो हरगिज ना जाते। वो उनकी हट धर्मी थी, वो किसी को बचाने की खातिर उनको कुर्बानी का बकरा बनाया गया और वो खुशी से बन गए। तो इसमें जमहूरियत का कोई नुकसान नहीं हुआ। ये उनकी अपनी हट धर्मी की वजह से और एक शख्सियत को प्रोटेक्ट करने की वजह से उन्होंने ऐसा किया। ठीक, अब भी आप देखें, ये हुकूमत है, ये अपना टेन्योर कर रही है मुकम्मल,
कोई रुकावट नहीं है। जितनी सियासी जमातें हैं वो इस चीज़ पर मुत्तफिक हैं कि कोई एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरवेंशन का हम साथ नहीं देंगे। तो जमहूरियत को खतरा कहाँ से है? मीडिया आज़ाद है, जमहूरियत को सपोर्ट कर रहा है, अदलिया आज़ाद है, जमहूरियत की आइन की पासदारी का उन्होंने एक अज़म कर रखा है। जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं। हाँ, कुछ अफराद को ख़तरा हो सकता है जिन्होंने लूट मार की है, जिन्होंने ख़जाने को खाली किया है और अपनी ज़ाती तजोरियों को भरा है, और वो जो हैं वो लोगों के सामने हैं। आज जेआईटी को धमकियां दी जा रही हैं, रिकॉर्ड उनको मुहैया नहीं किया जा रहा। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट का बयान तमाम अखबारात की लीड है। हम पहले दिन से कह रहे थे वज़ीर आज़म स्टेप डाउन कर जाएं, इखलाकन, कानूनन नहीं भी तो इखलाकन उनको स्टेप डाउन कर देना चाहिए, क्योंकि हमें ये रुकावटें दिखाई दे रही थी कि वो इदारे जो उनके ताबे हैं, उनकी हुकूमत होगी और उनका एक ज़ाती उनका केस होगा, तो वो रास्ते में रुकावट बनेंगे। हमारे खदशात आज दुरुस्त साबित हो रहे हैं जेआईटी में, और आप देख रहे हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जजेस कह रहे हैं कि उनके साथ तावन नहीं किया जा रहा, उनको धमकियां दी जा रही हैं, पीस मील इंफॉर्मेशन शेयर की जा रही है, रिकॉर्ड मुहैया नहीं किया जा रहा। जितने हरबे इस्तेमाल किए जा सकते थे जीआईटी को मुतनाज़ा बनाने के लिए, वो किए गए। आपने देखा 2 मेंबरान के खिलाफ दरखास्त दी गई, आपने देखा कि वो रिकॉर्डिंग पर उन्होंने एक अपना इशू खड़ा किया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने उनकी बात को सुनकर अपनी राय दे दी है। अब हुकूमत को चाहिए कि रुकावट न बने। रुकावट बनने से, धमकियां देने से मसला हल नहीं होगा। इससे जाहिर होगा कि आपके पास पेश करने को है ही कुछ नहीं, आपके पास मनी ट्रेल नहीं है, आपका मौक़िफ़ कमज़ोर है, आप पहले 5 रुकनी बेंच को भी कायल नहीं कर सके, और अब इन 3 साहिबान को और जीआईटी को मुतमईन करने में आपको दिक्कत पेश आ रही है। तो इसका मतलब है आप अपना केस आवाम की नज़रों में हार जाएंगे। कानून की कचहरी में आप हार सकते हैं, इसका फैसला तो अदालत ने करना है, लेकिन आवाम की कचहरी में आप हार चुके हैं। आप सीनियर सियासतदान हैं, अपने सियासी इख्तलाफात से कतई नज़र अगर बात करें, क्या वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो 20 करोड़ आवाम का नुमाइंदा था, उसको बहैसियत वज़ीर आज़म जीआईटी के सामने पेश होना चाहिए था कि घर चले जाना चाहिए था? देखिए, अगर वो चले जाते, मुस्तफ़ी हो जाते या स्टेप डाउन कर जाते और पेश होते, मेरी नज़र में उनका कद बढ़ता। निहाल हाशमी का बयान मुस्तरद हो गया, वुज़रा काफ़ी ऑफेंसिव दिखाई दे रहे हैं, बड़े तेज़ बयानात दे रहे हैं जीआईटी के बारे में, क्या कहेंगे? क्यों दे रहे हैं? सवाल ये है, जीआईटी के तश्कील पर तो आपने मिठाइयाँ तकसीम की थी। जब सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी जजेस का फैसला आया था, तो आपने देखा पूरे पाकिस्तान में, बिलखुसूस मुल्तान में, तो नून लीग ने मुबारकबादें वसूल की और दी, और शहर में मिठाइयाँ तकसीम हुई। तो आज क्या हो गया? सिर्फ आपसे सवाल कर रहे हैं ना, आप जवाब दीजिए। वो आपसे दस्तावेज मांग रहे हैं ना, आप सबूत दीजिए। अगर आपके पास सबूत ही नहीं है, आपके पास सवाल का उनको मुतमईन करने का जवाब ही नहीं है, आपका कतरी शहजादा आपके लिए पेश होने के लिए तैयार नहीं है, तो इसमें जीआईटी का क्या कसूर है? नहीं, ये बताएं कि क्या जेआईटी वज़ीर आज़म के खिलाफ कुछ तजावीज़ दे पाएगी, इस रिपोर्ट को मुकम्मल कर पाएगी जो करने जा रहे हैं? मैं समझता हूँ इन कि जो हालात जो चल रहे हैं, जो बयानात आ रहे हैं, जो उनको प्रेशराइज किया जा रहा है, उनके साथ किसी किस्म की कोलैबोरेशन नहीं है इदारों की, कोई उनके साथ जो उनको फैसिलिटेट नहीं कर रहा। मैं समझता हूँ कि जीआईटी अगर वो नहीं भी कर रहे, फैसिलिटेट नहीं कर रहे, रुकावटें डाल रही हैं, उनको रिकॉर्ड नहीं दे रहे, उनसे शेयर नहीं कर रहे, तो जीआईटी अपनी रिपोर्ट में पेश तो कर सकती है ना। उन्होंने 3 रिपोर्टें पेश कर दी और चौथी रिपोर्ट की एक हतमी तारीख भी आ गई। सुप्रीम कोर्ट ने डेडलाइन मुकर्रर कर दी है, उन्होंने कहा कि इतने दिनों के अंदर आपने केस मुकम्मल करना है, और आखिरी रिपोर्ट आपने 10 जुलाई की तारीख दे दी है। तो अब इस केस को मजीद खींचना, जो हुकूमत की कोशिश क्या थी? हुकूमत की पहले दिन से कोशिश ये थी कि इस केस को खींचा जाए। जब TOR कमेटी मार्ज वजूद में आई, जिसमें मैं पीटीआई की नुमाइंदगी कर रहा था, एतजाज़ एहसन पीपल्स पार्टी की कर रहे थे, तारिकुल्लाह साहब जमात इस्लामी की कर रहे थे, चीमा साहब काफली की कर रहे थे, तो उसमें भी इन्होंने बिला वजह मामलात को उलझाया। हमने TORs बना के दिए, हमने उनके साथ पूरे तावन करने की कोशिश की, लेकिन इन्होंने मीटिंग दर मीटिंग मामले को लटकाने की कोशिश की। क्यों? इनकी हिकमत अमली ये थी कि ये मसला देरपा नहीं होगा, पब्लिक मेमोरी शॉर्ट लिव्ड होती है, नए नए इश्यूज खड़े हो जाएंगे,
किस्म किस्म की नई खबरें आ जाएंगी और ये खबर अपना एक मंतकी तरीके से दम तोड़ जाएगी। लोगों का इंटरेस्ट नहीं होगा, ये अवामी नौयत का मसला नहीं है, उनके ख्याल में ये नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उनके जितने जो तसव्वुरात थे, ख्यालात थे, वक्त ने गलत साबित किया और आपने देखा कि लोगों का इंटरेस्ट जितना इस केस में कल था आज उससे ज्यादा है। पूरी कौम जुड़ी होती है। जब जेआईटी की खबर टेलीविजन पर नशर होती है, पूरी कौम टेलीविजन को देख रही होती है। जैसे इंडिया पाकिस्तान का फाइनल हो रहा था ना, जेआईटी की जो रिपोर्ट है वो तकरीबन इंडिया पाकिस्तान का फाइनल बनता जा रहा है। और आप देखिएगा कि 10 जुलाई को जब ये रिपोर्ट पेश होगी तो मेरी आज पेशन गोई है, पूरी कौम टेलीविजन को चिपकी होगी और देख रही होगी कि फैसला क्या होता है। मखदूम साहब ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ हैं, मजीद भी इनसे बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ हैं। मखदूम साहब, अगर टीओआरस बन जाते जो अपोजिशन जमातें मिलकर बना रही थी हुकूमत के साथ, तो सिर्फ एक खानदान के अलावा जो दीगर लोग जिन्होंने करप्शन की थी वो भी एहतसाब के दायरे में ना आते? जरूर आते। हम तो कल भी कह रहे थे और आज भी कह रहे हैं कि सबको आना चाहिए। हमने एक खानदान पर फोकस नहीं किया क्योंकि देखिए जो ये शाही खानदान है, नवाज शरीफ साहब मुल्क के वजीर आज़म है, तो कुदरती बात है इस केस में लोगों का इंटरेस्ट ज़्यादा है, ठीक है। और फिर हमारे यहाँ रिवायत ही नहीं रही ना, किसी ताकतवर को कटहरे में लाने की तो रिवायत ही नहीं रही। ताकतवर के लिए तो कानून मुख्तलिफ हो जाता है, कानून लचकदार हो जाता है, उसके लिए तो रास्ते बनाए जाते हैं, उसकी प्रोटेक्शन के लिए आम आदमी रगड़ा जाता है। लेकिन ये पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि एक पार्टी के कंसिस्टेंट कोशिश और काविश की वजह से, और यहाँ मैं समझता हूँ कि इमरान खान को क्रेडिट दीजिए कि जो लोग को ख्याल था कि नज़रों से ओझल हो जाएगा, केस लोग भूल जाएंगे और ये जैसे ख्वाजा आसिफ कहते थे वक्त की बात है, लोग इस केस को भूल जाएंगे, ऐसा नहीं हुआ। तो इसमें तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को ये क्रेडिट जाता है कि इस केस को जिंदा रखा। हमने कानून की कचहरी में ले गए, लोगों का ख्याल था, बहुत से कानूनी माहिरीन ने मुझे कहा क्यों वक्त ज़ाया कर रहे हैं, यहाँ से आपको क्या मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। आपने देखा कि 5 में से 2 जजेस ने तो कलम तोड़ दिया, उन्होंने तो उनके खिलाफ फैसला पहले ही दे दिया है और उन्होंने कहा कि वो हमारी नज़र में सादिक अमीन नहीं रहे। और 3 को भी हुकूमती तीनों वकला कायल करने में नाकाम रहे और वो आज जेआईटी पर बैठे अपनी राय कायम कर रहे हैं और जेआईटी रिपोर्ट के बाद अपना फैसला सुनाएंगे। तो मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है रूल ऑफ लॉ की, सुप्रीमेसी की, कि ताकतवर को भी कानून के सामने कानून के ताबे होना पड़ेगा। ये पाकिस्तान में एक नई रिवायत पड़ रही है और अगर ये रिवायत पड़ जाती है तो करप्शन के तदारुक का आगाज होगा। अच्छा, एक मिठाई उस दिन भी तकसीम की गई थी जब हम आपके साथ थे सुप्रीम कोर्ट में, याद है इस्लामाबाद लॉकडाउन की कवरेज के लिए हम सुप्रीम कोर्ट आपके साथ ही थे। जब आप शेख साहब बाहर आए, कमीशन बनाने की जब तजावीज़ दी गई, आपने उसके जो है उसको माना कि कमीशन बन जाए। उस दिन भी हुकूमत ने काफ़ी मिठाइयाँ तकसीम की थी, काफ़ी खुशी का इजहार था कि मामला मजीद लिंगर ऑन हो जाएगा। अच्छा, आपके साथी हैं, आपके सीनियर सियासतदान मुल्तान से ही ताल्लुक है, जावेद हाशमी साहब, वो फरमाते हैं कि इमरान खान नवाज शरीफ से बड़े मुजरिम हैं। कल उन्होंने बयान दिया। मैं समझता हूं कि ये नामुनासिब बयान है। अगर नवाज शरीफ साहब से वो इतने मुतासर थे और कायल थे तो उन्हें नवाज शरीफ साहब को छोड़ना नहीं चाहिए था। नवाज शरीफ साहब ने उनको कायम मकाम सदर बनाया था, इज्जत दी थी पार्टी का, बिल्कुल। और लिटरली जब वो एग्जाइल में थे तो मुस्लिम लीग की जो नवाज की बागडोर है उनके हाथों में थी। उसके बाद उन्होंने खुद अपनी सवाबदीद पर फैसला किया और तहरीक इंसाफ में शामिल हुए, इमरान खान के साथ आए और इमरान खान ने भी उनको बड़ी इज्जत दी। इज्जत ये दी कि उनको पार्टी का सदर बनाया। सबसे एक जो अहम ओहदा है, वाइस चेयरमैन और प्रेसिडेंट, तो अहम ओहदे थे ना पार्टी के, सेंट्रल ओहदे, तो एक ओहदे से उनको नवाजा। तो तब उन्हें ये चीज़ें दिखाई क्यों ना दी? अगर वो नवाज शरीफ से कायल थे तो उनको छोड़ना नहीं चाहिए था। अगर इमरान खान में इतनी कमजोरियां थी तो उनको शामिल नहीं होना चाहिए था। उन्होंने तो अपनी जो पहली तकरीर थी कौमी असम्बली में, उसमें भी उन्होंने कहा था कि वो मेरे कायद नवाज शरीफ, उन्होंने तो उस टाइम भी नवाज शरीफ को अपना कायद ही कहा था, पीटीआई का हिस्सा होने के बावजूद। तो फिर उनको कायद को छोड़ना नहीं चाहिए था ना, फिर कायद की सफ़ों में रहते
اور دیکھیے سیاست میں بہت سے فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو آپ کی منشا کے مطابق نہیں ہوتے. پی ٹی آئی کا ہر فیصلہ میری مزاج کے مطابق تو نہیں ہوگا. بہت سے فیصلے ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو میرے مزاج کے برعکس ہوں. لیکن جماعتوں میں ایک کلیکٹیو وزڈم ہوتی ہے اور میجورٹی کے فیصلے کا احترام کرنا پڑتا ہے. ایک میجورٹی ویو بھی ہوتا ہے, ایک مائنورٹی ویو بھی ہوتا ہے. اب ہر مائنورٹی ویو والا شخص جو ہے وہ علیحدہ 1.5 اینٹ کی مسجد بنا لے تو پھر جماعتیں آگے بڑھتی نہیں ہیں. تو میری تو یہ رائے ہے کہ ان کو ایسا نہیں کہنا چاہیے. جے آئی ٹی سے کوئی فائدہ نہیں, کوئی ریزلٹس نہیں آئیں گے. فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بنایا جائے جس کے سامنے عمران خان, سابق چیف آف آرمی اسٹاف راحیل شریف اور مجھے بلایا جائے, وزیر اعظم کو بلایا جائے. دیکھیے یہ فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ یہ فیصلہ تو حکومت نے کرنا ہے نا. وہ دوسرے کیس کی بات کر رہے ہیں, وہ غالباً دھرنے کے کیس کی بات کر رہے ہیں. وہ اس حوالے سے بھی کہتے ہیں کہ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنائی جائے. جے آئی ٹی ایک اور ایشو ہے. جے آئی ٹی تو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے پیناما کے اسپیسیفک کیس کو, کرپشن کے کیس کو کر رہی ہے. وہ جس کے صرف ریفرنس دے رہے ہیں وہ ایک اور کیس ہے. ٹھیک ہے, دھرنے والا. تو اس پہ کیا مضمرات تھیں, کیا چیزیں سامنے تھیں, بناتے. کس نے فیصلہ کرنا ہے؟ نواز شریف صاحب نے کرنا ہے نا. ان کی مطلب مسلم لیگ نواز نے کرنا ہے نا فیصلہ. تو بنا دیں. ہم کب کہہ رہے ہیں کہ نہ بنائیں؟ بنائیے. فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بنانا چاہتے بنائیں, آئیں, ہم بھی اپنا موقف لے کر چلے جائیں گے. انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے, آپ کو دوسری مبارکباد. آپ دوبارہ جو ہے وائس چیئرمین پارٹی کے منتخب ہو گئے ہیں. لیکن اس بار انٹرا پارٹی الیکشن بھی جو ہے وہ دوبارہ الیکشن کمیشن میں اس کو آج کسی نے چیلنج بھی کر دیا ہے. سیکنڈلی اتنا جو ایک مومنٹم بنایا تھا انٹرا پارٹی الیکشن کا ود ان پارٹی, پہلی بار پاکستان میں دیکھا. لیکن اس بار انتہائی عجلت میں انٹرا پارٹی الیکشن ہوا. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ عجلت میں اس لیے ہوئے کہ ٹائم لیمیٹیشن ہے. پارٹی اس وقت, پارٹی کی پوری توجہ مرکوز ہے جے آئی ٹی کے کیس پر, پیناما کے کیس پر. پارٹی کی توجہ ہے 2018 کے انتخابات پر, اس کی صف بندی کی جا رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں دھڑا دھڑ لوگ پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں, نئے لوگ آنا چاہ رہے ہیں. کیوں آنا چاہ رہے ہیں تحریک انصاف میں؟ کیوں آنا چاہ رہے ہیں؟ وہ لوگ جو منجھے ہوئے لوگ ہیں, جو سیاست کو سمجھتے ہیں اور جن کو ضیاء الحق نہ پلٹ سکے, جن کو مشرف قائل نہ کر سکے, آج وہ کاف کو چھوڑ کر, پی پی کو چھوڑ کر, دیگر جماعتوں کو چھوڑ کر پی ٹی آئی میں آ رہے ہیں. تو کوئی وجہ ہوگی تو آ رہے ہیں, ایسے تو کوئی نہیں آتا. اب انتخابات کا جہاں تک تعلق ہے, پی ٹی آئی نے نیا ایک طریقہ انٹروڈیوس کرایا اور اتنے وائڈ لیول پر اکراس دا بورڈ لوگوں سے رائے لی. جی, اور ڈائریکٹ رائے 27 لاکھ آپ کے رجسٹرڈ ووٹر سے, لیکن صرف 1,80,000 ووٹ پول ہوئے. نہیں, یہ فگر ہے, یہ آپ کی جو الیکشن کمیشن جو آپ نے اسے دیا ہے, یہ اس کا رزلٹ ہے. نہیں, 1,89,000 تو ایک پینل کو پڑے, انصاف پینل کو, اور 40-41 ہزار کے قریب دوسرے پینل کو بھی ووٹ پڑے. ٹھیک نہیں, اوور آل 1,90,000 کر رہے ہیں, 89,000 1,89,000 جو نوٹیفیکیشن آیا میں نے اس کو پڑھا. چیک کر لیں. چلیں آپ کی بات بڑی کرتے ہیں, 2 لاکھ ووٹ بھی پڑ گئے یا 3 لاکھ بھی پڑ گئے, 27 لاکھ دیکھیے ممبرشپ. اب یہ بتائیے, آبویسلی اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک تو آپ دیکھیں کہ پاکستان کے الیکٹورل رولز پر, جو جنرل الیکشن ہوتا ہے, کتنے ووٹ ہوتے ہیں, کتنے فیصد ووٹ پڑتے ہیں؟ کیا 100% ووٹ پڑتے ہیں؟ ہمارے ہاں تو 32% ووٹ بھی پڑے ہیں. بالکل ایسا. ہاں, ہمارے ہاں 40% بھی پڑے ہیں. پچھلی دفعہ ٹرن آؤٹ بہتر تھا تو کچھ قدرے بہتر ہو گئے. دوسری بات یہ ہے کہ جب ایک الیکشن فور گون کنکلوژن ہو, دیکھیے عمران خان پارٹی کے بانی چیئرمین ہیں, صرف چیئرمین نہیں ہیں, جنہوں نے پارٹی کی بنیاد رکھی. جب وہ ایک پینل کی نمائندگی کر رہے ہیں تو ان کے بہت سے ساتھی جنہوں نے ووٹ نہیں بھی دیا, جی, وہ قائل تھے کہ ہم عمران کے ساتھ ہیں. جو پی ٹی آئی میں آیا ہے تو اس نے عمران کی قیادت کو قبول کیا ہے تو پی ٹی آئی میں آیا ہے نا. عمران کے ویژن کو, عمران کے فلسفے کو قبول کیا ہے تو پارٹی میں آیا ہے. تو جس پینل کو عمران لیڈ کر رہے ہیں تو اس کی تو ہمدردی لامحالہ اس کے ساتھ ہونی تھی. ٹھیک ہے, اور عمران نے کوشش یہ کی ہے کہ میں مختصر وقت میں الیکشن کروا دوں اور ایک اپنی ٹیم مرتب کر لوں, جو ٹیم میرے ساتھ کیمپین میں بھی ساتھ چلے, اور انشاءاللہ اگر ہمیں اللہ کامیابی دیتا ہے, عوام ہمارے پہ اعتماد کرتی ہے, بھروسہ کرتی ہے, تو حکومت کی تشکیل میں بھی اس کے لیے وہ کارساز ہو. وہ ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ کسی نے پارٹی میں اعتراض نہیں کیا. اب اعتراض کون کر رہا ہے؟
एतराज वो लोग कर रहे हैं जो नून लीग का आलाकार बने हुए हैं, जो नून लीग के कहने पर कभी फंडिंग का केस लेके जाते हैं। वो नून लीग के इस वक्त वो जो कहते हैं ना फिफ्थ कॉलम, वो फिफ्थ कॉलम है, वो पोरस का हाथी है, ठीक है ना जी। तो वो उनके इशारों पर नाच रहे हैं और उनका पार्टी से ताल्लुक ही नहीं है, पार्टी में उनकी कोई रिकग्निशन ही नहीं है, पार्टी में उनकी कोई पसीराई नहीं है। तो लोग तो तराज तो करते हैं। और पनामा केस से पहले भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने जा रहे थे आप लोग, लेकिन वो इतना मोमेंटम बना कि एक ग्रुप को आप लीड कर रहे थे, दूसरा जो ग्रुप था उसको जहांगीर तरीन साहब लीड कर रहे थे, और किस किस्म के बयानात आए। इवन आपने ये भी कह दिया कि अगर तरीन साहब से टिकट लेना पड़ेगा तो मैं टिकट ही नहीं लूंगा। तो लेकिन अभी पहली बात तो यह कि टिकट तरीन साहब ने तो नहीं देना होता, सेक्रेटरी जनरल टिकट नहीं, सेक्रेटरी जनरल टिकट नहीं देता, टिकट पार्लियामेंट्री बोर्ड देता है। पार्लियामेंट्री बोर्ड का सेक्रेटरी जनरल हिस्सा हो सकते हैं, वैसे तो वाइस चेयरमैन भी पार्लियामेंट्री बोर्ड का बयान यही था कि तरीन साहब से टिकट मांगना पड़ा तो नहीं लूंगा टिकट। अभी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा यहीं से बात का आगाज करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, मखदूम शाह, महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद है। मखदूम साहब, रेमंड डेविस का इशू हुआ, आपने रिजाइन कर दिया, आज दोबारा कुलभूषण का इशू। आपके इस सवाल से मैं एक थोड़ा सा एक जवाब पहले दे दूं जी। मैं आपको ये वजाहत करना चाहता हूं कि जहांगीर तरीन मेरे बचपन के दोस्त हैं जी, और वो एक जिम्मेदार ओहदे पर हैं, मैं भी एक जिम्मेदार ओहदे पर हूं। हम कभी पार्टी के मफादात को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। दोनों जिम्मेदार हैं, दोनों ने स्ट्रगल की है, दोनों अपना किरदार अदा कर रहे हैं और इंशाल्लाह दोनों इमरान खान के शाना बशाना चलेंगे। और वो लोग जो हमारे अंदर इख्तलाफात के बीज बोने की कोशिश करते हैं, उनके अज़ाइम खाक में मिल जाएंगे, ये वक्त साबित करेगा। ठीक है, आप वजीर खारजा थे, रेमंड डेविस का इशू हुआ, आपने रिजाइन कर दिया, आज कुलभूषण यादव सब चीज़ें कन्फेस भी कर ली, आज इवन उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से रहम की अपील भी की है। इसका क्या बनेगा, क्या मुस्तकबिल होगा? पाकिस्तान अपना केस जो है आलमी अदालत में ठीक तरह उसको प्रेजेंट नहीं कर पाया, नहीं लड़ पाया अपने केस को। देखिए, मैं समझता हूं कि, और हमने इस पर कमेंट भी किया था, नेशनल सिक्योरिटी की जो पार्लियामेंट्री कमेटी है उसमें जो अटॉर्नी जनरल हैं उन्होंने आके हमें ब्रीफिंग भी दी थी और उस पर तकरीबन सभी जमातों का इत्तफाक था कि पहली पेशी में हम ज़्यादा तैयार नहीं थे और हमारा केस मुनासिब तरीके से पेश नहीं किया गया और हमने उस पर एतराज़ात किए। और हमने एतराज़ात इसलिए किए, हुकूमत को नीचा दिखाने के लिए नहीं, पाकिस्तान के मुकदमे को ठोस और मजबूत करने के लिए। तो फिर हमारे उन एतराज़ात पर हुकूमत ने अपनी हिकमत अमली में तब्दीली की, नए लोगों को उन्होंने शामिल किया, अटॉर्नी जनरल को जिम्मेदारी दी, एक सीनियर आदमी को जिम्मेदारी दी। वो जाने से पहले, हेग जाने से पहले हमारे सामने आए, उन्होंने अपनी हिकमत अमली हमारे सामने रखी और फिर वहाँ की वापसी पर भी वो आए और उन्होंने दोबारा ब्रीफ किया। तो अब हम समझते हैं कि वो सही लाइंस पर उम्मीद है कि काम करने की तरफ वो अब राग़िब हो गए हैं और इंशाल्लाह बेहतर केस लड़ा जाएगा। लेकिन हिंदुस्तान को किसी हद तक ये कामयाबी हुई कि वो स्टे और उसकी जो एग्जीक्यूशन को रुकवाने में कामयाब हो गए। अब जहाँ तक उसके एतराफ़ी जुर्म का ताल्लुक है, वो तो पहले भी कर चुके और एक तासुर अगर ये दिया जा रहा था कि वो दबाव के तहत किया, तो अब जो दूसरा जो उन्होंने अपना अपील जो दायर की है आर्मी चीफ को, तो उन्होंने तो अपनी चीज़ों को दोहरा दिया है और उन्होंने तो और वजाहतें कर दी हैं। तो एडमिशन तो हो गई, तो वो एडमिट कर रहे हैं, वो दहशतगर्दी का एडमिशन कर रहे हैं, वो टेरर फंडिंग का जिक्र कर रहे हैं। तो उन पर जितने इल्ज़ामात लगाए गए तो उन्होंने तो तस्दीक कर दी है। तो मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान का केस नहीं बनता और हिंदुस्तान के ये शायान शान ही नहीं है कि वो इस तरीके से इस केस को परसू कर रहा है। एक तरफ वो हमसाया है, एक तरफ वो चाहता है कि हमारे अच्छे ताल्लुकात हों। पाकिस्तान का तो पहले दिन से मौक़िफ़ ये रहा है कि हमारे इख्तलाफात हैं, हम उन इख्तलाफात को बैठ के मेज़ पर बैठ के हल करने के लिए तैयार हैं। हम लड़ाई नहीं चाहते, हम चाहते हैं अच्छे हमसायों की तरह हमारे जो इश्यूज़ हैं, जो हल तलब मसले हैं, थ्रू ए निगोशिएटेड सेटलमेंट हम उनकी तरफ आगे बढ़ें। लेतोलाल हिंदुस्तान कर रहा है, बलूचिस्तान में हालात हिंदुस्तान बिगाड़ रहा है, ठीक है, पाकिस्तान में तखरीबकारी को हवा हिंदुस्तान दे रहा है और मैं समझता हूं कि इस एतराफ़ के बाद अब कोई गुंजाइश नहीं रही। हिंदुस्तान का केस तो इसने खुद ख़त्म कर दिया। जमशेद दस्ती की बात करते हैं। जमशेद दस्ती ने सदारती खिताब के दौरान आपका दिया हुआ, इमरान खान का दिया हुआ नारा गो नवाज गो प्राइम मिनिस्टर के पास जाकर लगाया, उसके बाद उनका हशर क्या हुआ आपके सामने? देखिए, ये नारा तो कौमी नारा बन चुका है।
آپ دیکھیں کہ کرکٹ میچ کا فائنل ہو رہا ہو تو گو نواز گو کا نعرہ ابھی لگتا تو ہے. پرائم منسٹر عمرے پہ گئے ہیں، وہاں گو نواز گو ہو گیا. پی ایس ایل کا میچ ہو رہا ہو تو وہاں گو نواز گو کے نعرے لگ رہے ہیں. حتیٰ کہ جب عمرے کی ادائیگی کے لیے وزیر اعظم جاتے ہیں تو پاکستانیوں کے تبصرے جو آپ نے سنے وہ آپ سوشل میڈیا پہ گردش کر رہے ہیں، میں اس پر زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. تو یہ ایک قومی نعرہ بن چکا ہے، کوئی تسلیم کرے نہ کرے تو ان کو مان لینا چاہیے اور اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرنی چاہیے. ایسا تو نہیں کہ آگے کوئی ایسا بھی بین لگ جائے گا کہ پرائم منسٹر حج یا عمرے پہ جائیں تو پاکستانیوں کے وہاں حج اور عمرے پہ بھی بین لگ جائے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا. اچھا مخدوم صاحب، آپ گئے ملنے کے لیے دستی صاحب کو، ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، اور پروڈکشن آرڈر جو ایشو بنا، گیلانی صاحب کے دور حکومت کی اگر بات کریں جس ٹائم وہ اسپیکر قومی اسمبلی تھے، انہوں نے 4 لوگوں کے پروڈکشن آرڈر از خود جاری کیے. تو یہاں پہ پروڈکشن آرڈر کے بارے میں لاز کیا ہیں اور کیوں آپ کو ملنے نہیں دیا گیا، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ مجھے افسوس ہوا جب میں گیا. وہ سینٹرل جیل ملتان میں تھے، میرے حلقے میں ہی وہ جیل ہے. جی بالکل. اور میرا ان سے ایک تعلق ہے، وہ اپوزیشن کا حصہ ہیں، ہم مل کے کام کر رہے ہیں. اور حیران کن بات تو یہ ہے کہ گرفتاری سے ایک روز پہلے ہم اکٹھے تھے، اسلام آباد میں ہماری میٹنگ تھی، ہم نے افطار بھی اکٹھے کیا، ہم نے مغرب کی نماز بھی اکٹھے پڑھی، اور دوسرے دن لیکن وہ آپ کے خلاف الیکشن لڑنے کی بھی تیاری کر رہے ہیں 150 سے. میرا بھائی ہے، وہ جو فیصلہ کرے گا مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن وہ 150 میں نہیں آئیں گے، یہ بھی لوگوں کی خام خیالی ہے. انہوں نے خود اعلان کیا 2 بار. وہ اس پہ نظر ثانی کر چکے ہیں. اوکے ٹھیک ہے. اب میں سمجھتا ہوں کہ میں نے وہاں جو کیا وہ میرا فرض بنتا تھا. میرا کولیگ ہے، میں قومی اسمبلی کا ممبر ہے، میں سمجھتا ہوں اس کے ساتھ زیادتی کی گئی، من گھڑت کیسز میں سیاسی انتقام کا اس کو نشانہ بنایا گیا. اور میں نے وہاں جا کر، اور میرے ساتھ ملک عامر ڈوگر بھی تھے، یہاں کے شہر کے دوسرے ایم ایل اے، ہم نے مل کر آواز اٹھائی. جیل حکام نے معذرت کر لی کیونکہ انہوں نے کہا اوپر سے حکم ہے، ہم آپ کو نہیں ملنے دیں گے. ہم نے اصرار نہیں کیا، ہم نے قانون ہاتھ پہ نہیں لیا، ہم نے کہا یہ میں درخواست لے کر آیا ہوں، اس سے آپ دستخط کروا دیجیے درخواست پر، کیونکہ اسپیکر کہتے ہیں کہ جب تک میرے پاس ریٹن اپلیکیشن نہیں ہوگی میں پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کر سکتا. تو میں چاہتا ہوں کہ یہ جواز ہم مٹا دیں. تو انہوں نے ہمیں پھر وہ درخواست سائن کروا دی، جو کہ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے اسپیکر کی خدمت میں پیش کی اور ان سے درخواست کی کہ پروڈکشن آرڈر جاری کریں. اور اس پہ اسپیکر نے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیا. لیکن پنجاب حکومت نے اس کو اہمیت نہیں دی، اپنے اسپیکر کے آرڈر کو انہوں نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا. ہوم ڈپارٹمنٹ نے آرڈر کو آگے کمیونیکیٹ نہیں کیا، اور جیل حکام سے جب رابطہ کیا گیا انہوں نے کہا کہ ہمیں پروڈکشن آرڈر ملا ہی نہیں ہے. اور پنجاب حکومت کی یہ ایک حکمت عملی تھی کہ لے تو لال کیا جائے، اور کیونکہ اسمبلی کا اجلاس تو ان کو علم تھا کہ بجٹ کے پاس ہوتے ہی ختم ہو جائے گا، تو پروڈکشن آرڈر کو پریکٹیکلی انہوں نے نلیفائی کر دیا. یہ ان کی ایک پلاننگ تھی. آج ان کی ویسے ضمانت ہوگی تمام کیسز میں؟ جی، میں نے ابھی مبارکباد دی ہے، ضمانت ہوئی ہے اور میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں، اور ضمانت ہونی چاہیے تھی. دیکھیے، یہ پرانے کیسز اٹھا کر ان کو، دیکھیے سیاسی انتقام کا نشانہ جب آپ لوگوں کو بنائیں گے، اپنے سیاسی حریفوں کو بنائیں گے، اس سے سیاسی آپ کی ساکھ بڑھے گی نہیں، متاثر ہوگی. دیکھیے، مسلم لیگ نون کے دوستوں کو میں یہ کہوں گا، آپ کو تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے. کیا مشرف دور آپ کو بھول گیا ہے؟ جب آپ پر انتقامی کارروائیاں ہوتی تھیں، لوگوں کو پابند سلاسل کیا جاتا تھا، جھوٹے کیسز میں مبتلا کیا جاتا تھا، آپ پر کیا گزرتی تھی؟ آپ اسے سیکھے نہیں ہیں. یہ وزرا ٹی وی اور پہ کب آگے وہی رونا سیکھیں گے؟ روتے تھے اور کب پروگرام سیکھیں میں گے؟ بیٹھ کے. کب سیکھیں گے؟ ہمارے ملک میں ڈیموکریٹک ویلیوز کب جو ہے ہمارے ذہنوں میں انکلکیٹ ہوں گی؟ وقت آ گیا ہے کہ ہم آگے بڑھیں، ہم ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں. سب سے غلطیاں ہوئی ہیں، ہم سب سے غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ان کو دہرائیں. اس سے ہم سبق سیکھیں اور آگے کے لیے بہتر روایات قائم کریں. جی بالکل، ماضی کی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے. مخدوم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مخدوم صاحب سے ہم سرائیکی صوبے کے حوالے سے بھی بات کریں گے، ابھی ایک بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. مخدوم صاحب سے بات کرتے ہیں جنوبی پنجاب صوبے کے حوالے سے. مخدوم صاحب بتائیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے قرارداد بھی منظور کرائی، پنجاب اسمبلی سے بھی، بہاولپور صوبے کی بھی ہوئی، ملتان صوبے کی بھی ہوئی. تو پاکستان تحریک انصاف کا کیا موقف ہے اس حوالے سے؟ پیپلز پارٹی نے ڈرامہ کیا، پیپلز پارٹی نے سیاست کی. دیکھیے، پیپلز پارٹی اگر سیریس ہوتی تو پنجاب حکومت سے قرارداد منظور ہو گئی تھی نا. گو نون لیگ نے اس قرارداد میں رخ نہ ڈالا، انہوں نے یہاں کے لوگوں کو تقسیم کیا، بہاولپور، ملتان، دیرہ غازی خان کو تقسیم کرنے کی کوشش کی.
ٹھیک ہے. اب آپ کہیں کہ 3 اضلاع پر ایک بنا دیا جائے اور 11 اضلاع کل ہوں اور باقی پر ایک اور صوبہ بنا دیا جائے, یہ امپریکٹیکل تھا, یہ امپریکٹیکل تھا. اور انہوں نے جان بوجھ کے ایسا کیا تاکہ یہ چیز دم توڑ جائے. یہ دم توڑے گی نہیں, یہ ان کی خام خیالی تھی. پیپلز پارٹی نے بھی سیاست کرنے کی کوشش کی کہ ہم اس نعرے پر 2013 کے انتخابات پر ایک اپنی خیر سگالی حاصل کریں گے, لوگوں سے ایک پذیرائی حاصل کریں گے. اچھا, قرارداد منظور ہو گئی پنجاب اسمبلی سے, تو حکومت تو آپ کی تھی, صدر تو پیپلز پارٹی کا تھا, وزیر اعظم تو پیپلز پارٹی کا تھا, تو مرکز میں اس کو آپ نے کیوں نہیں پاس کرایا؟ نون بھی اس پہ متفق ہے, پیپلز پارٹی بھی متفق ہے, تو آپ دونوں مل جاتے تو 2/3 اکثریت تو آپ کی بنتی تھی. صوبے کی اسمبلی نے اس کو پاس کر دیا تھا. قانونی شکیں تو پوری ہو گئی تھی, لیکن نیت نہیں تھی, اور یہ سیاست تھی. جہاں تک تحریک انصاف کا تعلق ہے, تحریک انصاف اس پر سیاست نہیں کرنا چاہتی. تحریک انصاف سنجیدگی سے اس پر غور کر رہی ہے. ہم نے ہندوستان کے کیس کو سٹڈی کیا ہے کہ ہندوستان نے اگر پنجاب کو تقسیم کیا 3 صوبوں میں تو کیوں کیا؟ کوئی منطق تھی نا, کوئی لاجک تھا, کیوں کیا گیا؟ کیا گورننس کو بہتر کرنے کے لیے کیا گیا؟ کیا انہوں نے دیکھا کہ پاپولیشن اتنی بڑھ گئی ہے کہ مینیجبل نہیں ہے؟ آج آپ پنجاب کی ذرا پنجاب کا حجم دیکھیں, پنجاب کی وسعت دیکھیں, پنجاب کی آبادی دیکھیں. میری رائے میں اتنی بڑی آبادی جو کہ بیشتر یورپین ممالک سے صرف پنجاب کی آبادی زیادہ ہے, اس کو مینیج کرنا ناممکن ہے. تو پیورلی آن ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز, پیورلی آن ایشوز آف گورننس, پیورلی آن ایشوز آف ڈیلیوری, لوگوں کو بہتر حکمرانی, لوگوں کو بہتر ڈیلیوری دینے کی خاطر, اور اس علاقے کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہے فنڈز میں, نوکریوں میں, اکوموڈیشن میں. ہم جسے کہتے ہیں نا نہر کی ٹیل پر آتے ہیں, ہمارے ہاں آتے آتے وسائل بھی ختم ہو جاتے ہیں اور پانی بھی سوکھ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں کے لوگوں میں ایک شدت سے ایک یہ چیز جنم لے چکی ہے کہ ان کا اپنا تشخص ہونا چاہیے. میری اس پر عمران خان صاحب سے بات ہوئی ہے, میں آج آپ کے پروگرام میں اس کا انکشاف کر رہا ہوں, اور میری عمران خان سے اس پر بات ہوئی ہے, اور میں ان کو قائل کر چکا ہوں کہ تحریک انصاف دیانتداری سے پنجاب کے اس علاقے کے بارے میں سوچے اور اس پر سنجیدگی سے اپنی پالیسی کا اس کو حصہ بنائے. میں تو یہاں تک کہوں گا, میں تو چاہوں گا کہ ہم اس پر اپنے منشور میں اس کا ہم تذکرہ کریں. یہ میں انشاءاللہ جو ہماری جو پالیسی پلاننگ کمیٹی ہے اس میں یہ موقف لے کر جاؤں گا. میں انشاءاللہ اس خطے کی آواز وہاں اٹھاؤں گا, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جائز آواز ہوگی, اور میں فیکٹس فگر سے بات کروں گا, جذباتی بات نہیں کروں گا, اعداد و شمار سے بات کرنا چاہوں گا, اور لوگوں کو قائل کرنا چاہوں گا کہ اس ایسے ہونے سے اس علاقے کا فائدہ کس طرح ہوگا اور ہمارا وفاق مضبوط کیسے ہوگا. وفاق تو مختلف اکائیوں کا نام ہے نا, اگر 4 اکائیاں ہیں تو ضرورت کے تحت 5 بھی تو ہو سکتی ہے نا, اس میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے نا. دنیا میں ایسے ہوا ہے, ہندوستان میں ایسا ہوا ہے, تو انہوں نے اپنی ضرورت کے تحت ایسا کیا, تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. میں سمجھتا ہوں کہ اس علاقے کا ایک اپنا وجود, ایک تشخص کا بڑا ایک سٹرونگ کیس ہے, اور تحریک انصاف اور عمران خان کو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم قائل کر چکے ہیں. عمران خان یہ ذہن بنا چکے ہیں کہ اس کے بارے میں تحریک انصاف کو ایک سنجیدہ موقف لینا ہے. شاہ صاحب, آپ نے محرومیوں کی بات کی, آپ کے والد صاحب گورنر رہے, آپ وزیر خارجہ رہے, گیلانی صاحب پرائم منسٹر پاکستان رہے, لغاری صاحب صدر رہے, اور کتنے یہاں سے ہمیں گورنرز نظر آتے ہیں. تو ہم لوگ خود ہی اقتدار میں رہے, محرومیاں نہیں ختم کر پائے اپنے علاقے کی. دیکھیے, اوبیسلی کام ہوا, لیکن جتنا ہونا چاہیے تھا اتنا نہیں ہوا. جب آپ پالیسیز بناتے ہیں نا, ایک تو پالیسیز کی امپلیمنٹیشن کون کرتا ہے؟ پالیسیز کی امپلیمنٹیشن کرتی ہے آپ کی بیوروکریسی, آپ کی سول سروس. سول سروس میں اس خطے کی جو موجودگی ہے نا, وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. تو ہم چاہتے ہیں, دیکھیے نا کیا ہوا تھا, بھٹو صاحب نے جب محسوس کیا کہ سندھ کا جو دیہی علاقہ محروم ہے, اور اگر اوپن کمپٹیشن میں اگر مقابلہ کیا جائے تو جتنی نمائندگی ملے گی وہ اربن سندھ کو مل جائے گی, اور رورل سندھ کا تو کوئی حصے دار سروسز میں ہوگا ہی نہیں. تو انہوں نے ایک کوٹا بنایا,
ایک اربن رورل کوٹا بنایا، اس سے بہت سے سندھی سروسز میں آئے، اور وفاق میں مختلف اکائیوں کو، مختلف قومیتوں کو نمائندگی دینا وفاق کو مضبوط کرنے کے مترادف ہے۔ یہاں پنجاب میں ایسا نہیں کیا گیا، وہاں ہوا، یہاں ایسا نہیں ہوا۔ جنوبی پنجاب جب آپ اس کا شمالی پنجاب سے موازنہ کرتے ہیں تو یہاں محرومیاں ہیں، یہاں غربت بھی زیادہ ہے، یہاں پسماندگی بھی زیادہ ہے، یہاں بے روزگاری بھی زیادہ ہے، اور پھر یہ سارا ایک دیہی علاقہ ہے اور ایک زرعی علاقہ ہے، اور اس وقت زراعت کا جو حشر اس حکومت نے کیا ہے اپنی پالیسیز کی وجہ سے، اس وقت جتنی زبوں حالی زراعت کی ہے، کاشتکار کی ہے، شاید کبھی نہ کی۔ بجٹ میں صرف 20 ارب روپے رکھے گئے پورے صوبے کے لیے زراعت کے حوالے سے۔ تو وہی میں عرض کر رہا ہوں نا، مذاق بنا دیا ہے اس وقت۔ اچھا آپ دیکھیں سب سیکریٹریٹ بنانے کا اعلان کیا گیا، اس کیا حوالے ہوا؟ سے پیش رفت ہوئی، کمیٹیاں بنی، لیکن ابھی وہ کیا اعلان ہوا؟ ہی رہ اس گیا۔ سب کمیٹی کے چیئرمین اور کون تھے؟ تحریک اس سب کمیٹی کے چیئرمین کون تھے؟ گورنر صاحب گورنر صاحب رضوانہ صاحب، ٹھیک ہے۔ اور رضوانہ صاحب نے یقیناً کوشش کی ہوگی، اچھے آدمی ہیں، لیکن دیکھیے اوپر کنٹرول کس کا ہے؟ اوپر کنٹرول ان شخصیات کا ہے جو سارے اختیارات اپنے ہاتھ میں اور اپنے کنبے تک محدود کرنا چاہتے ہیں۔ جب تک اس سوچ سے آپ بالا نہیں ہوں گے تو یہ ڈیولوشن کا کانسیپٹ آگے نہیں آئے گا۔ اب دیکھیں بلدیاتی نظام لے کر آئے ہیں، اس بلدیاتی نظام سے تو مشرف کا بلدیاتی نظام جو ہے زیادہ مؤثر تھا، زیادہ فعال تھا۔ یہ تو آپ دیکھیں، اب کاؤنسلر سے جا کے ملیے بے اختیار، وائس چیئرمینوں سے ملیے بے اختیار، میئر سے پوچھئے، میئر ملتان اختیار ہے اس کا، ڈپٹی کمشنر سارے معاملہ چلا رہے ہیں، بالکل بتائیے۔ ایسا ہے۔ اچھا مخدوم صاحب، آپ نے کہا کہ پارٹی منشور میں عمران خان کو قائل کریں گے، کیا آپ سمجھتے ہیں باقی جو پوری پارٹی ہے وہ بھی قائل ہو جائے گی؟ کیا یہ منشور کا حصہ ہوگا آنے والے الیکشن کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے؟ میں سمجھتا ہوں کہ قائل کیا جا سکتا ہے، آئی ایم کنونسڈ کہ انشاءاللہ بڑا سالڈ کیس ہے، بڑا مضبوط کیس ہے، اور پی ٹی آئی منطقی لوگوں کی جماعت ہے، پی ٹی آئی پڑھے لکھے لوگوں کی جماعت ہے، اور پی ٹی آئی وفاقی سوچ کی جماعت ہے۔ اس سے وفاق مضبوط ہوگا۔ دیکھیے ایک تاثر کیا ہے کہ 3 صوبے یکجا ہو بھی جائیں تو پنجاب ان پہ حاوی ہو جاتا ہے، تو اس سے ہارٹ برننگ ہوتی ہے، بلوچستان میں ہوتی ہے، خیبر پختونخوا میں ہوتی ہے، سندھ میں ہوتی ہے۔ یہ وفاق کے بیلنس کو بہتر کرے گا۔ ہم ایک وفاقی سوچ ہے، ہم ایک وفاقی ہمارا نظام ہے، پارلیمانی نظام ہے، اس سے سسٹم مضبوط ہوگا، اس سے ڈیموکریسی سٹیبل ہوگی۔ لاسٹ کوشچن مخدوم صاحب، آنے والا جو الیکشن ہے سال 2018 کا، پاکستان تحریک انصاف کتنی سیٹیں لے جائے گی ساؤتھ سے؟ دیکھیے یہ تو میں پیشن گوئی تو نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ کہہ سکتا الیکٹیبلز آ رہے ہیں کافی سارے آپ کی طرف، میں یہ کہہ سکتا ہوں، دیکھیے الیکٹیبلز کو ایک طرف رکھیے، الیکٹیبلز آئیں بسم اللہ، لیکن الیکٹیبل سے ہٹ کے ووٹ تو عوام کا ہے۔ عوام میری رائے میں فیصلہ کر چکی ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو ہم نے بارہا آزمایا ہے اور انہوں نے ہمیں مایوس کیا ہے۔ یہ 30-35 سال سے پنجاب میں نون کی حکومت چلی آ رہی ہے، اور اس انتخاب جب اب آئے گا تو 10 سال تسلسل سے شہباز شریف وزیر اعلیٰ ہوں گے، کسی کو اتنا لمبا ٹینیور نہیں ملا۔ اور آ کے لوگوں کی حالت دیکھ لیں، آ کے آج دیکھ لیں کہ منظور آباد شریف پورے کا کیا حال ہے، آج آ کے دیکھ لیں ملتان کی سڑکوں کا کیا حال ہے، پینے کے پانی کی گٹر ابل رہی ہیں، لوگ گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے۔ یہ انہوں نے پنجاب کی تعلیم کو دیکھ لیں، صحت کے میدان کو دیکھ لیں، نشتر کی کیفیت دیکھ لیں، انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کو دیکھ لیں، یہ پورا بوجھ ساؤتھ کا ان پہ آیا ہوا ہے۔ میٹرو کا منصوبہ بنا دیا، اربوں روپے خرچ کر دیے، بسیں خالی ہیں، واپس ہو رہی ہیں۔ اس سوچ کے خلاف، اس سوچ اور اس ہٹ دھرمی کے خلاف لوگ ووٹ دیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے لیے ماحول سازگار ہے۔ بہت شکریہ مخدوم صاحب، بہت سی باتیں تھیں مخدوم صاحب سے کرنے کے لیے، پوچھنے کے لیے، لیکن پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے۔ اپنے میزبان عادل نظامی کو پروگرام نیوز نائٹ سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔